बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहयाउल उलूम जिल्द नंबर 3 यानी बुक नंबर 3 को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। एक सवाल और उसका जवाब। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम खुलफाए राशिदीन व आइम्मदीन की शोहरत से बढ़कर तो किसी की शोहरत नहीं, फिर उन हजरात के मुतल्लिक गुमनामी की फजीलत क्यों मरवी नहीं? जवाब, जान लीजिए मज़मूम वो शोहरत है जिसकी चाहत की जाए। अलबत्ता जो शोहरत बग़ैर तलब के महज अल्लाह अज़्ज़ वजल अपने करम से अता फरमा दे वो हरगिज़ मज़मूम नहीं। अलबत्ता कमज़ोर लोगों के लिए शोहरत आजमाइश है। उसको यूँ समझिए कि कुछ लोग डूब रहे हैं, उनमें एक ऐसा कमज़ोर शख्स भी हो जिसे तैरना आता हो। अब उसके लिए बेहतर ये है कि उसका किसी को इल्म ना हो, वरना वो सब आकर उससे चिमट जाएंगे। नतीजतन वो मज़ीद कमज़ोर हो जाएगा और उन सब के साथ खुद भी हलाक हो जाएगा। जबकि एक कवि तैराक के लिए बेहतर ये है कि डूबने वाले उसको पहचानें ताकि उसके साथ चिमट जाएं और वो उनको बचाकर सवाब पाए। तीसरी फसल हुब्बे जाह की मजम्मत। हुब्बे जाह की मजम्मत में दो फरामीन बारी ताला। तिलकत दारुल आखिरातु नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्दि वला फसादा। सूरह अल-कसस। तर्जुमा, ये आखिरत का घर हम उनके लिए करते हैं जो ज़मीन में तकब्बुर नहीं चाहते और ना फसाद। इस आयत मुबारका में इरादा शोहरत और इरादा फसाद को ज़िक्र करके ये बयान किया गया कि आखिरत उसी के लिए है जो इन दोनों इरादों से खाली हो। मन काना युरीदुल हयात दुनिया व ज़ीनतहा नुवफ़्फ़ी इलैहिम आमालहुम फ़ीहा व हुम फ़ीहा ला युबख़सून उलाइकल्लज़ीना लैसा लहुम फ़िल आखिरति इल्लन नारु व हाबिता मा सनअू फ़ीहा व बातिलुम मा कानू यामलून। सूरह हूद। तर्जुमा, जो दुनिया की ज़िंदगी और आराइश चाहता हो हम उसमें उनका पूरा फल दे देंगे और उसमें कमी न दें। ये हैं वो जिनके लिए आखिरत में कुछ नहीं मगर आग और अकारत गया जो कुछ वहाँ करते थे, और नाबूद यानी बर्बाद हुए जो उनके अमल थे। ये आयत भी अपने अमूम के साथ तलब शोहरत को शामिल है, क्योंकि शोहरत की चाहत दुनियावी ज़िंदगी की लज्जतों और ज़ीनतों में से एक बहुत बड़ी लज्जत और ज़ीनत है। हुब्बे जाह की मज़म्मत में तीन फरामीन मुस्तफ़ा। जाहो माल की मोहब्बत दिल में ऐसे नफाक पैदा करती है जिस तरह पानी सब्ज़ी उगाता है। दो भूखे भेड़िए बकरियों के रेवड़ में इतना नुकसान नहीं करते जितना जाहो माल की मोहब्बत एक मुसलमान के दीन में बिगाड़ पैदा करती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह से फरमाया, बेशक ख्वाहिशात की पैरवी और तारीफ़ को पसंद करना लोगों की हिलाकत का सबब है। हम अल्लाह अज़्ज़ वजल से उसके फ़ज़ल व करम के सदक़े उफ़ू व आफ़ियत का सवाल करते हैं। चौथी फसल जाह का मायनी और उसकी हकीकत। जान लीजिए जाह और माल दुनिया के दो रुकन यानी सतून हैं। माल का मतलब है उन चीज़ों का मालिक होना जिनके ज़रिए नफ़ा हासिल किया जाता है, और जाह का मायनी है उन दिलों का मालिक हो जाना जिनसे अपनी ताज़ीम व ताअत मकसूद हो। मसलन मालदार वो है जो मालो दौलत रखता हो, यानी उसके ज़रिए वो अपने मकासद, ख्वाहिशात नफसानिया और शहवात की तकमील पर कुदरत रखता हो। इसी तरह साहिब जाह वो है जो लोगों के दिलों का मालिक होता है, यानी वो इस बात की ताकत रखता है कि लोगों के दिलों में अपनी इज़्ज़त के सबब उन्हें अपने अगराज़ व मकासद के लिए इस्तेमाल कर सके। और जिस तरह माल मुख्तलिफ कारोबार और पेशों के ज़रिए हासिल किया जाता है, उसी तरह मखलूक के दिल मुख्तलिफ मामलात के ज़रिए मायल किए जाते हैं, और दिल हुस्न एतकाद और कमालात ही के ज़रिए मुसख्खर होते हैं। चुनाचा दिल जिस शख्स के बारे में कमाल व खूबी का मोतरफ हो जाए तो उसके लिए झुक जाता है, और जिस कदर कल्बी एतकाद और वस्फ़ कमाल होता है उसी कदर वो उसके लिए झुकता है। और ये ज़रूरी नहीं कि जिस वस्फ़ को कमाल व खूबी समझा जाए वो हकीकत में ऐसा ही हो, बस इतना काफ़ी है कि समझने वाले के एतकाद में वो वस्फ़ कमाल हो। कभी उस शय को कमाल यकीन कर लिया जाता है जो हकीकत में कमाल नहीं होता, और फिर दिल अपने एतकाद के मुताबिक उस साहिब कमाल के लिए झुकना ज़रूरी ख्याल करता है। दिल का झुकना दिल की एक हालत का नाम है, और दिलों के अहवाल उनके एतकादात, अलूम और ख्यालात के ताबे होते हैं। जिस तरह माल से मोहब्बत करने वाला लौंडी और गुलामों का मालिक बनना चाहता है, ऐसे ही तालिब जा आज़ाद लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाकर उनको अपना गुलाम बनाना चाहता है। बल्कि उसकी तलब तो मुहिब माल की तलब से बढ़कर है, क्योंकि मालदार शख्स तो ज़बरदस्ती लौंडियों और गुलामों का मालिक होता है, और ये लोग दिल से इस गुलामी को कबूल नहीं करते। अगर उनको ज़रा भी कोई राह दिखाई दे तो उसकी गुलामी से निकल जाएं। जबकि साहिब जाह का ये हाल है कि आज़ाद लोग तबी तौर पर खुशी के साथ उसकी गुलामी व ताअत कबूल करते हैं। लिहाजा उसकी तलब तो लौंडियों व गुलामों के मालिक की तलब से कहीं ज़्यादा हुई।
चुनाचा जाह का मायने हुआ लोगों के दिलों में घर करना, यानी दिलों का उस शख्स के बारे में किसी खूबी का यकीन कर लेना। तो जिस कदर लोग उसकी खूबी के मोतरफ होंगे, दिल भी उसी कदर उसे अच्छा ख्याल करेंगे, और जिस कदर दिलों का गुमान होगा उतना ही दिलों पर उस शख्स की हुकूमत होगी, और जिस कदर दिलों पर हुक्मरानी होगी उसी कदर जाह की खुशी और चाहत होगी। ये जाह का मायनी और उसकी हकीकत है। जाह के समरात तो नताइज भी हैं, मसलन लोगों का बहुत ज़्यादा मदा सराई करना, क्योंकि किसी कमाल व खूबी का एतकाद कर लेने वाला शख्स उसको बयान करने से नहीं रुकता, लिहाजा वो साहिब कमाल की तारीफ़ करता है। यूं ही जाह के समरात व नताइज में खिदमत और आनत भी है, क्योंकि मोतक़िद अपने एतकाद के मुताबिक उसकी अतात में बुखल से काम नहीं लेता, और मिसल गुलाम अपने ममदू के सामने उसकी अगराज़ व मकासिद की तकमील की खातिर मुसख्खर रहता है। इसी तरह ममदू के लिए इशार करना, उसकी मुखालफत न करना, सलाम में पहल करते हुए उसकी इज़्ज़त व तौक़ीर करना, महाफिल व मजालिस में सदर नशीन बनाना और तमाम मामलात में आगे रखना भी जाह के समरात व नताइज हैं। ये समरात उस वक़्त पैदा होते हैं जब कोई शख्स दिल में घर कर जाए, और दिल में घर कर जाने का मतलब है किसी शख्स के बारे में सिफ़ात कमाल, मसलन इल्म, इबादत, हुस्न अखलाक, आली नस्ब होने का एतकाद रखना, या उसकी हुकूमत, ज़ाहिरी हुस्न जमाल, बदनी क़ुव्वत, या उस शय के सबब दिल का मोतक़िद हो जाना जिसे लोग कमाल समझते हों। ये वो औसाफ हैं जो लोगों के दिलों में ताज़ीम पैदा करते हैं, और यही ताज़ीम जाह व मनसब के कायम होने का सबब बनती है। 5वीं फसल, माल से ज़्यादा जाह व मनसब महबूब होने का सबब। याद रखिए, सोना चांदी और मुख्तलिफ़ किस्म के अम्वाल के महबूब होने का जो सबब है, बैना वही सबब जाह के महबूब होने का भी है। बल्कि माल से ज़्यादा जाह की चाहत होती है, जैसा कि मिकदार में बराबर होने के बावजूद चांदी के मुकाबले में सोना ज़्यादा पसंद किया जाता है। और तुम जानते हो कि ज़ाती तौर पर दिरहम व दिनार से कोई गर्ज नहीं होती, ना उनको खाया पिया जा सकता है, ना उनसे निकाह किया जाता है, और ना ही उनको पहना जाता है, बल्कि ये और रास्ते में पड़े कंकर बराबर हैं। लेकिन दिरहम व दिनार महज इस वजह से महबूब होते हैं कि ये पसंदीदा चीज़ को हासिल करने और शहवात को पूरा करने का सबब है। इसी तरह जाह का हाल है, क्योंकि इसका मायने है दिलों का मालिक होना, और जिस तरह सोने चांदी का मालिक होना इंसान को उसके मकासद तक पहुँचाने का सबब होता है, इसी तरह आज़ाद दिलों की मलकियत और तस्खीर इंसान को उसकी तमाम अगराज के हसूल की ताकत बख्शती है। लिहाजा जब दोनों का सबब एक ही है तो चाहत में भी बराबरी होगी, और जाह की माल पर तरजीह इस बात का तकाजा करती है कि जाह माल से ज़्यादा महबूब है, और माल के मालिक होने के मुकाबले में जाह का मालिक होना 3 वजूह की बिना पर फ़ौक़ियत रखता है। माल से ज़्यादा जाह के महबूब होने की वजूहात। पहली वजह, जाह के ज़रिए माल हासिल करना माल के ज़रिए जाह हासिल करने के मुकाबले में ज़्यादा आसान है। चुनांचे ऐसा आलिम या मुत्तकी शख्स कि लोगों के दिल जिसकी तरफ माइल हों, वो अगर माल हासिल करना चाहे तो उसके लिए ये आसान है, क्योंकि लोगों के माल उनके दिलों के ताबे होते हैं, और दिल उन्हीं लोगों पर खर्च करते हैं जिनसे उनको अकीदत होती है। जबकि एक ऐसा घटिया शख्स के जिसमें कोई खूबी ना पाई जाए और उसके हाथ कोई खजाना लग जाए और वो जाह से महरूम हो, और ये चाहे कि माल के ज़रिए जाह हासिल करे, तो ये दुश्वार है। मालूम हुआ कि आदमी जाह के ज़रिए माल कमा सकता है, और माल के ज़रिए हर हाल में जाह हासिल नहीं कर सकता। इसी वजह से जाह माल से ज़्यादा महबूब होता है। दूसरी वजह, माल के ज़ाया हो जाने, चोरी होने या गस्ब हो जाने का खौफ रहता है। नीज़ बादशाह और जालिम लोग भी उसके लालची होते हैं। नतीजतन मालदार शख्स माल की हिफाजत की खातिर तिजोरी, चौकीदार और मुहाफिज रखने पर मजबूर हो जाता है। उसके बावजूद भी उसे कसीर ख़तरात लाहक होते हैं, जबकि दिलों की मलकियत का मामला ऐसा है कि उसमें ये ख़तरात लाहक नहीं होते। चुनांचे दिल दर हकीकत महफूज ख़जाने हैं, जहाँ ना चोरों को चोरी की ताकत और ना ज़ालिमों की वहाँ तक पहुँच। सबसे ज़्यादा पायदार माल ज़मीन है, ये भी गस्ब व जुल्म से महफूज नहीं रहती, इसकी भी हिफाजत और निगहबानी की ज़रूरत पड़ती है। जबकि दिलों के ख़जाने खुद ब खुद महफूज हैं, और साहिब जाह व मनसब उनमें चोरी और गस्ब से अमन व अमान में है। अलबत्ता ये मुमकिन है कि साहिब जाह के औसाफ कमाल में कोई शख्स ऐब बयान करके दिलों को उससे फेर दे, लेकिन ये आसान काम नहीं, क्योंकि इसका दफ़ा करना बहुत आसान है, और फिर ये भी कि अमूमन एतकाद इतना रासिक होता है कि बदख्वाह की कोशिश कामयाब नहीं होती। तीसरी वजह, दिलों की मलकियत में दिन ब दिन इजाफा होता है, और वो बग़ैर किसी मेहनत व मशक्क़त के बढ़ती रहती है, क्योंकि लोगों के दिल जब किसी शख्स के इल्म, अमल या उसके अलावा किसी सिफ़त कमाल का एतकाद कर लें तो लामहल्ला ज़ुबानें उसकी तारीफ़ में खुल जाती हैं। लोग खुद जिस चीज़ का एतकाद रखते हैं उसे दूसरों से भी बयान करते हैं, और वो भी उस अकीदत में गिरफ़्तार हो जाते हैं। इसी वजह से तबीयतें शोहरत और नामवरी को पसंद करती हैं, क्योंकि जब ज़िक्र आम होता है और एक शहर से दूसरे शहर और एक गाँव से दूसरे गाँव तक शोहरत पहुँचती है, तो दिल खुद ब खुद एहतराम व अकीदत पर मजबूर होते हैं, और ये सिलसिला एक से दूसरे तक होता हुआ बढ़ता ही चला जाता है, और उसके लिए कोई इंतहा या मुतय्यन हद नहीं होती। जबकि माल में यूँ नहीं होता।
صاحب مال بغیر محنت و مشقت کے اسے بڑھا نہیں سکتا، چنانچہ جا خود ہی بڑھتا چلا جاتا ہے، اس کے بڑھنے کی کوئی حد نہیں ہوتی، اور مال ٹھہرا رہتا ہے، بڑھانے سے بڑھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب جاہ و منصب بڑھ جائے، شہرت عام ہو جائے اور زبانوں پر تعریف جاری ہو جائے تو اس کے بالمقابل نفس مال و متاع کو حقیر جانتا ہے۔ یہ تھی مال کے مقابلے میں جاہ و منصب کی ترجیحات۔ اگر تفصیل سے اس پر روشنی ڈالی جائے تو اسباب ترجیح کثیر ہو جائیں۔ ایک سوال اور اس کا جواب: اگر آپ کہیں اشکال تو مال اور جاہ و منصب میں ابھی بھی باقی ہے، لہذا انسان کو مال و جاہ سے اسی قدر محبت رکھنی چاہیے جس سے ضروریات زندگی کا حصول اور نقصان کو دور کیا جا سکے، جیسا کہ روٹی، کپڑا اور مکان کا حاجت مند یا مریض، یا پھر ایسا مصیبت زدہ جو مال و جاہ کے ذریعے اس سے چھٹکارا پا سکے۔ تو ان سب کی مال و جاہ سے محبت سمجھ میں آتی ہے، کیونکہ ہر وہ چیز جو محبوب تک پہنچنے کا سبب ہو محبوب ہوتی ہے۔ لیکن طبیعتوں کا معاملہ نہایت ہی عجیب و غریب ہے، اور وہ ہے مال کا جمع کرنا، خزانے کا متلاشی رہنا، ذخیرہ اندوزی کرنا اور اپنی حاجات سے کہیں زیادہ روپے پیسے کی کثرت کی تمنا کرنا۔ یہاں تک کہ اگر کسی شخص کے پاس سونے کی 2 وادیاں ہوں تو وہ تیسری کا بھی طلبگار رہتا ہے، اور انسان دنیا کے ان دور دراز علاقوں میں بھی اپنے جاہ و منصب اور شہرت کے پھیلنے کا متمنی رہتا ہے، جن کے بارے میں جانتا ہے کہ نہ کبھی وہاں قدم رکھ سکے گا اور نہ ہی وہاں کے لوگوں سے مل سکے گا کہ وہ اس کی تعظیم و توقیر کریں یا کسی معاملے میں اس کی معاونت کریں۔ ان تمام باتوں سے نا امید ہونے کے باوجود بھی وہ خوب جاہ سے بہت زیادہ لذت حاصل کرتا ہے، اور یہ جاہ کی چاہت اس کی طبیعت میں گھر کر جاتی ہے۔ قریب ہے کہ اسے جہالت سمجھا جائے، کیونکہ ایسی چاہت کا دنیا و آخرت میں کوئی فائدہ نہیں، لیکن یہ محبت کیوں کر ہوتی ہے؟ جواب: واقعتاً مال و جاہ کی محبت ہر شخص کے دل میں ہے۔ اس کے 2 سبب ہیں، ایک تو اتنا واضح ہے کہ عام لوگ بھی اس کا ادراک کر لیں، اور دوسرا سبب پوشیدہ ہے، اور یہی اہم سبب ہے۔ یہ اتنا دقیق و مخفی ہے کہ کن ذہن تو درکنار عقل مند بھی اس کو سمجھنے سے بہت دور ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سبب کو نفس کی باطنی رگ اور طبیعت کی پوشیدہ خواہش سے مدد پہنچتی ہے۔ حقائق کے سمندر میں غوطہ زن ہی اس سبب پر مطلع ہو سکتے ہیں۔ مال و جاہ کے محبت کے 2 اسباب۔ پہلا سبب اپنے سے اذیت کو دور رکھنا۔ کہاوت ہے الشفیق بسوء الظن مولعون، یعنی ہمدرد شخص شفقت کے باعث بدگمانی کا شکار ہی دکھائی دیتا ہے۔ اسی طرح انسان کا حال یہ ہے کہ وہ اپنے نفس کے متعلق شفیق ہونے کے باعث فی الحال مال کے کافی ہونے کے باوجود لمبی امید رکھتا ہے، اور اس کے دل میں کھٹکا رہتا ہے کہ ممکن ہے یہ مال جو اسے ابھی کفایت کر رہا ہے ضائع ہو جائے اور وہ مزید مال کا محتاج ہو جائے۔ جب یہ فکر اسے دامن گیر ہو جاتی ہے تو اس کا دل ایک خوف میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ پھر یہ اذیت قلبی اسی صورت میں دور ہوتی ہے جب دوسرے مال کے ذریعے اسے اطمینان حاصل ہو کہ اگر پہلا مال ضائع ہو گیا تو دوسرا کام آئے گا۔ چنانچہ انسان اپنی جان پر حرص اور اپنی زندگی سے محبت کے سبب فرض کر لیتا ہے کہ وہ دیر تک زندہ رہے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی خیال کر لیتا ہے کہ ضروریات اس کو گھیر لیں گی، آفات اس کے مال کو ضائع کر دیں گی۔ یوں وہ ایک خوف محسوس کرتا ہے اور اس چیز کی خواہش کرتا ہے جو اس خوف کو اس سے دور کر دے، اور اس کے خیال میں وہ چیز مال کا کثیر ہونا ہے کہ اگر ایک مال پر آفت آ گئی تو دوسرا مال اسے کافی ہوگا۔ نیز اس خوف کے ٹھہراؤ کے لیے مال کی کوئی مخصوص مقدار نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ طالب مال کے ٹھہرنے کی بھی کوئی حد نہیں۔ وہ تو تمام دنیا کا مالک بننا چاہتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: من ہو مانی لا یشبعانی من ہوم العلم و من ہوم المال، یعنی 2 حریص کبھی سیر نہیں ہوتے، علم کا حریص اور مال کا حریص۔ اسی قسم کی بیماری اس طالب جاہ کے دل میں بھی ہوتی ہے جو اپنے شہر و وطن سے دور رہنے والے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنانا چاہتا ہے، اور ایک ایسے سبب کو فرض کر لیتا ہے جو اسے ان لوگوں تک یا ان لوگوں کو اس کے وطن تک پہنچا دے اور یہ ان سے مدد کا محتاج ہو جائے۔ جب ایسا ہونا ممکن ہے اور بظاہر اس کا ان کی طرف محتاج ہونا ناممکن بھی نظر نہیں آتا تو یہ ان کے دلوں میں اپنے لیے جاہ و منصب کے قائم ہونے کی خوشی محسوس کرتا ہے جو اسے دل میں موجود خوف سے اطمینان دلاتی ہے۔ دوسرا سبب یہ پہلے سے زیادہ قوی سبب ہے، اور وہ یہ ہے کہ روح امر ربانی ہے۔ اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي، سورہ بنی اسرائیل ترجمہ۔ اور تم سے روح کو پوچھتے ہیں، تم فرماؤ روح میرے رب کے حکم سے ایک چیز ہے۔ روح کے امر ربانی ہونے کے معنی یہ ہے کہ وہ علوم مکاشفہ کے رازوں میں سے ہے اور اس کے اظہار کی اجازت نہیں۔ خود رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس کو ظاہر نہیں فرمایا، لیکن اس کی معرفت حاصل کرنے سے پہلے تم یہ جان لو کہ دل کا میلان مدرجہ ذیل صفات کی طرف ہوتا ہے۔ جانوروں کی صفات کی طرف مثلا کھانا اور جمع کرنا، درندوں کی صفات کی طرف مثلا قتل کرنا، مار پیٹ کرنا اور ایذا دینا، شیطانی صفات کی طرف
مثلاً مکر و فریب کرنا اور گمراہ کرنا، ربانی صفات کی طرف مثلاً تکبر کرنا، غلبہ، عزت اور بلندی چاہنا۔ ان مختلف صفات کی طرف قلب کی رغبت کی بجائے انسان کا مختلف اصولوں سے مرکب ہونا ہے، جس کی وضاحت و تفصیل کافی طویل ہے۔ روح امر ربانی ہے، اس لیے انسان طبعی طور پر ربوبیت کو پسند کرتا ہے، اور ربوبیت کے معنی یہ ہیں کہ کمال میں منفرد اور مستقل وجود میں یگانہ ہو۔ چونکہ یہ کمال صفات الہیہ میں سے ہے، اس لیے انسان طبعی طور پر اسے پسند کرتا ہے۔ وجود میں منفرد ہونا اس لیے کمال ہے کہ اگر وجود میں کوئی دوسرا شریک ہوگا تو یہ چیز اسے یقیناً عیبدار بنا دے گی۔ لہذا سورج کا کمال اسی میں ہے کہ وہ تنہا ہے، اگر اس کے ساتھ دوسرا سورج بھی ہوتا تو یہ سورج کے حق میں نقص ہوتا، کیونکہ اب وہ شمسیت کے معنی کے کمال کے ساتھ منفرد نہ رہتا، اور حقیقت میں یکتا اللہ عز و جل ہی کی ذات ہے، کیونکہ اس کے ساتھ کوئی اور موجود نہیں۔ جو کچھ اللہ عز و جل کے سوا ہے وہ اس کی قدرت کے آثار ہیں، جو بذات خود قائم نہیں بلکہ اللہ عز و جل کے وجود سے ان کا قیام ہے۔ لہذا یہ آثار اللہ عز و جل کے ساتھ وجود میں برابر نہیں، کیونکہ وجود میں برابر ہونا رتبے میں مساوات کو لازم کرتا ہے، اور رتبے میں برابری کمال میں نقصان ہے، کیونکہ کامل تو وہ ہے جس کا مرتبے میں کوئی مثل نہ ہو۔ سورج کی کرنوں کا اطراف عالم کو روشن کرنا سورج میں کوئی کمی نہیں کرتا، بلکہ یہ تو سورج کے کمالات میں سے ایک کمال ہے۔ سورج کا نقص تو اس صورت میں ہوتا جب اس کے ساتھ رتبے میں برابر ہونے کے ساتھ دوسرا ایسا سورج ہوتا جو اس سے بے نیاز ہوتا، جبکہ ایسا نہیں۔ ایسے ہی کائنات میں ہر شے کا وجود تجلیات قدرت ہی کا مظہر ہے اور اسی کے تابع ہے، خود سے کوئی وجود نہیں رکھتا۔ نیز جب ربوبیت کے معنی ہیں وجود میں یکتا ہونا اور یہ کمال ہے، تو ہر انسان طبعی طور پر اس کا طالب ہے۔ اسی وجہ سے بعض مشائخ صوفیہ نے فرمایا، کوئی انسان ایسا نہیں کہ جس کے دل میں وہ نہ ہو جس کا فرعون نے دعویٰ کیا، انا ربکم الاعلی، سورہ نازعات، ترجمہ، اور میں تمہارا سب سے اونچا رب ہوں۔ لیکن انسان اس مقام کے لیے کوئی راہ نہیں پاتا، اور یہ ایسا ہی ہے جیسے کسی کا قول ہے، بندگی نفس پر مشقت کرنے کا نام ہے۔ چنانچہ طبیعت کو ربوبیت محبوب ہے، اور یہ اس نسبت ربانی کی وجہ سے ہے جس کی طرف قرآن مجید نے اس فرمان کے ساتھ اشارہ فرمایا، قل الروح من امر ربی، سورہ بنی اسرائیل، ترجمہ، تم فرماؤ روح میرے رب کے حکم سے ایک چیز ہے۔ نفس انتہائی کمال کے حصول سے عاجز ہونے کے باوجود بھی اس کی خواہش رکھتا ہے۔ یہ کمال سے نفس کا محبت کرنا اور اس کی چاہت کرنا ہے کہ وہ اس کے تصور سے ہی لذت پاتا رہتا ہے۔ کمال سے لذت حاصل کرنے کے سوا اس کا کوئی معنی نہیں، اور ہر موجود اپنی ذات و کمال ذات کو محبوب اور عدم ذات و عدم کمال صفات کو مقبوض رکھتا ہے۔ اور کمال تو صرف اس صورت میں ہے جب کسی کو تمام موجودات سے بلند اور یکتا فرض کر لیا جائے۔ اور سب سے زیادہ کمال یہ ہے کہ تیرے سوا ہر شے کا وجود تجھ سے ہو۔ اگر ایسا نہیں تو کم از کم تجھے تمام موجودات پر غلبہ ہو، اور یہ غلبہ طبعی طور پر محبوب ہوتا ہے، کیونکہ یہ کمال ہی کی ایک قسم ہے۔ ہر موجود اپنی ذات کو پہچانتا ہے، نیز اپنی ذات اور کمال ذات سے محبت کرتا ہے، مگر کسی چیز پر غلبہ یہ ہے کہ تجھے اس میں رد و بدل کرنے کی قدرت ہو، اور وہ تیرے لیے ایسی مسخر ہو کہ جیسے تو چاہے اسے پھیر دے۔ چنانچہ انسان تمام موجودہ اشیاء پر غلبہ حاصل کرنے کو پسند کرتا ہے، باوجود یہ کہ وہ موجودات مختلف اقسام کی طرف منقسم ہیں۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔